बेवन बस ये क्या भया बस कमाई की मेरी खाद काश करे छे ना करें काशकरी नाद निशम त्रावी मेज परखम करनमच अजगे पे ये खाद बकार आसे तीज खाद त्राव जमीनस हाँ काश्तकार बाय पन्नी मिथ्सुन टेस्ट अन्नाव पन्नी जिलस मज नजदीकी सॉइल टेस्टिंग लेबोरेटरी मज करनवित तो मुकवी आंसरन नमी तो कुलियन हंस तरक्की वचित रलाव जरूरत मुताबिक मुकवी आंसर तो आ यन सल्फर जिंक तो बोरोन ये मुकवी आंसर नजरअंदाज गसन खाद तो ऑर्गेनिक खाद मुनासिब तरीकस मज इस्तेमाल करने से बनायो जमीन जरखेज पैदावारियत बढ़ायो लागत करियो कम तो मलल विदेशी जर मुबादल बचावनस मज करियो मदद तो आ तिमन खादन दियो तरजी यम कम रफ्तार नाइट्रोजन फराहम करान छ मिसाले यूरिया या नीम रलाय से तो करियो वथरन पेट यूरियो छिड़काव ए वाह तुझे बेशक समझदार बनियो मत मजीद जानकारी खतर करियो डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर अफसरस या किसान कॉल सेंटर से रब्ता कायम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम कृषि दर्शन यानी ज़राई मंजरनामे तुहंदिस खिदमतस मज हाजिर दोस्तों यम ते फसल तो मेव किस्म ये वोपदावान तिमन हंद भरपूर पैदावार हासिल करने खतर खादन हंद इस्तेमाल करान तो दवाहन हंद इस्तेमाल करान माहिर वनान कि यम ते खाद त्रो पन्निस जमीनस मज पन्निस बागस मज या युस दवा पशुन इस्तेमाल करो यह पज तिथे पटन करो ये माहिर वनान ये पे स्प्रे शेड्यूलस मज जिक्र कर आमुत तिकाज अगर ज्यादा दवा छको पन्न कुलियन गैर मयरी दवा छको या गैर तनासुब सान यह दवा छको या ज्यादा खाद त्रो अमि सैन कुदरती वसील मतलब हवा आलूद गसान या जमीन वुचान कि अत पे बुरा असर पेवान जन आबी जखीर तम मुतासर गसान इसलिए पजन तिथे पे खाद त्राने तीम खाद त्राने इत पे माहिर वनान तमें दवा छकन पन्निस मेव बागस मज चूंकि दवा पशुन सीजन गो वनस स्टार्ट तमें दवा पजन इस्तेमाल कर माहिर रिकमेंड करान ताकि सोन माहौल तो बचे तो फसल हंद पैदावार सपद रुत हासिल योतान जन खादन हंद कत करान वुचान कि अहम घरेलू खाद जो सो गई वर्मी कंपोस्ट यानी सो खाद जो बुमसिलो जरिए तैयार करान यह मुसर थवान जमीनस अत मज आब रिटेन कर सलाहियत सो बढ़ान तो मई पैदावार अमे वर्मी कंपोस्ट हासिल सपदान वर्मी कंपोस्ट मुतलिक सेगमेंट तैयार कोर्मुत वलियो प्रोग्राम किस इब्तदास मज वुचो यह सेगमेंट। ज़राई शोब हंदिस सकाफती तो इक्तिसादी मंजरनामस थर कंडिच हैसियत थावान तिकाज अत शोबस सत आबादी हंद बोड बार हिस्स जुड़ित ज़राई ढांच तरक्की हंदन थजरन तम वातनावन खतर जमींदार मेहनत मशक्कत करान माहिराना मशवरन पे अमल करान तो दस्तियाब हर किस्म टेक्नोलॉजी तो आलात कशावर्जी वर्तावस अनान यह कत वाज़ह जे पतमन वरियन दौरान आय ज़राई शोबस मज वारियाह तब्दीली यम काश्तकारी हंद कार आसान बननस फायदे बख्श त बन्याव माहिरव अन खादन हंद तिथ किस्म वजूदस यम माहौल दोस्त तो जमींदार गो मानने यमन खादन मज वर्मी कंपोस्ट नुमाया अहमियत हामिल यह गई सो खाद यस बुमसिनव तैयार करने आजकल लुक गाम शहर चारवई रचान गानों मज नेरन वोल गुह तो पह हेको वर्मी कंपोस्ट तैयार करनस मज इस्तेमाल कर गरपा वर्मी कंपोस्ट खतर बुनियादी जुज मानने यह गुह पुख्त यूनिटन मज त्रावन तो अत 2-4 चैम्बर या वनो खाना आसान गानन हुंद न्यूल गुह यमन खानन मज त्रावन तम पत अकि खास किस्म बुमसिन अत मज त्रावन यम बुमसिन वार वार यह गुह खेवान तो पत यम खुशक बुमसिन खाद तैयार करान यह खाद सान फसलन दरकार मुख्तलिफ अज्जा सत मालामाल आसान यथ फसलस यह खाद त्रावन यी तमिक पैदावार मजदार रंगदार तो मयरी आसान पूरे दुनिया मज ऑर्गेनिक चीजन वारिया मंग खास पे लुक रिवायती खादों तैयार करने आमद चीज सठा पसंद करान तो जमींदारन पन्निस पैदावारस जान मोल हासिल सपदान वर्मी कंपोस्टिंग
مکمل پٲٹھۍ بروئی کار اننہٕ سۭتۍ ہٮ۪کن زمیٖندارن واریاہ فٲیدٕ میٖلِتھ۔ اکہِ طرفہٕ گژھِ اولوٗدگی کم تہٕ دوٚیمہِ طرفہٕ گژھِ زمیٖندٲری ہُنٛد خرچہٕ تہِ کم۔ محکمہ زراعت چھُ کھادن ہُنٛد یہِ طور طریقہٕ عام کرنہٕ خٲطرٕ کاشتکٲری منٛز بیدٲری پٲدٕ کران، تہٕ اگر کانٛہہ زمیٖندار پننِس باغس یا کھاہس منٛز یُتھ یوٗنٹ آسہِ یژھان لاگُن تٔمِس چھےٚ مٲلی معاونت فراہم کرنہٕ یِوان۔ اگرچہِ واریاہ زمیٖندار ورمی کمپوسٹس کُن رٲغب چھِ سپدان، مگر وُنہِ چھُ امہِ حوالہٕ واریاہ کینٛہہ کرُن باقٕے۔ یہِ شعبہٕ ہیٚکہِ روزگارُک تہِ اہم وسیٖلہٕ بٔنِتھ تہٕ نوجوان ہٮ۪کن امہِ نِش فٲیدٕ تُلِتھ۔ زرعی یونیورسٹی چھےٚ یِمن تربیت تہِ فراہم کران۔ بہرحال یِمن ادارن سۭتۍ اتھواس کرنہٕ سۭتۍ ہٮ۪کو أسۍ ترقی تہٕ پاپرجٲیی ہٕنٛزٕ سارے وتہٕ ہموار کٔرِتھ۔ بہارپور گام کس درویش سند سٹھا بجر ساری ونان درویش تقدیر بدلان توئی تم زمینداری ہز تیز کت ونان یمو ست فصلک ڈیر لگان مگر اکہ دہ درو درویش سند راز نون کسان کال سینٹر پہ زانان بہترین زمینداری ہز پرت کت زمینداری ہند کھانا تہ مسلہ تو کسان کال سینٹر پہ پرو زمینداری ہند ماہرن ہند صلاح مشورہ فوراً تمی سات پنی زبان مز کت کرت زمینداری نسبت کن تہ صلاح مشور یا سوال خاطر لو مفت نمبر 8800 ناظرین رات سون کشی درشن ٹیم گومت پامپرس مجھ اخ اہم ادارہ ونکس کام کران یتھ زن سینٹرل سیریکلچر ریسرچ اینڈ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ ونان یہ سینٹرل سیرک بورڈس تحت ونکس کام کران یہ پامپرس مز یہ ادارہ موجود ات آمت ریشم کشی مولک سانس کرنا ات نمائش ہند سانس کرنا آمت اس یہ اہم ادارہ ات ریسرچ ونکس سپدان سیریکلچرس متعلق یم زن یہ ریشم گچ پالن ول دوست تم ام ادارہ نش مستفید سپدان اس زن یہ ریشم کشی میل ات مختلف اہم شخصیات ات موجود مثلاً ات پروفیسر عبدالرشید ٹینگ صاحب یم وائس چانسلر IUST اونتی پورہ ات ڈائریکٹر سیریکلچر منظور احمد قادری صاحب ات سعید فاروق احمد گیلانی صاحب یم ایڈیشنل چیف کنزرویٹر فارسٹس ام علاوہ امہ ادارک ریسرچ انسٹیٹیوٹ امک ڈائریکٹر یمن ناو ڈاکٹر سردار سنگھ جی ام علاوہ اتہ افسر تو بیس کسان موجود ات سپد تبادلہ خیال پان ون کہ کت پہ ہن یہ سیریکلچر صنعت کت پہ ہن بی نفع بخش بنائت فائدہ بخش بنائت مختلف ضلعوں پہ اور تم دوست آمت یم زن ات سیریکلچر سیکٹر سۭتۍ وابستہ اچھا ات متعلق اخ لۄکُٹ رپورٹ تیار کرم کشی مالس متعلق ولو وچھو یہ رپورٹ ادمس یہ مٲلہٕ اوس ریشم کشی مٲلہ تو ام سۭتۍ کیٛاہ فٲیدٕ درٛاو تۄہہِ ام سۭتۍ چھُ اسہِ نیران مقصد أسۍ چھِ پننٮ۪ن افسرن ونان ییٚتٮ۪ن اسہِ مطالبہٕ کیٛاہ چھِ اسہِ کمزوری کیٛاہ چھِ تہٕ سۄے چھِ أسۍ اورٕ یورٕ ییٚتٮ۪ن کران پانہٕ ؤنۍ أسۍ تہِ چھِ یِمن پنُن ونان یِم تہِ چھِ اسہِ پنُن اورٕ کیٛاہ چھِ یِمن سکیٖم کیٛاہ آسہِ تہٕ أسۍ چھِ تی ونان أسۍ چھِ یِمن دپان اگر تۄہہِ سکیٖم چھو نہٕ اگر سون گۄژ کِلوٗ رۄپیس 2000 لگہِ اسہِ دِیِو پنٕنۍ 2000 رۄپیہِ گۄژ کِلوس اسہِ چھنہٕ سکیٖم حاجتٕے أسۍ تُلو امی منٛز یہِ پونٛسہٕ أسۍ بناوو یہِ اسہِ بناوُن آسہِ دوٚیِم چھُ اسہِ چھُ گژھان ڈیمیج ییٚمہِ ساتہٕ تیار کران چھِ کِرم کشی ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ گۄژن ہُنٛد ٹایم چھُ واتان أمِس چھُ گژھان ڈیمیج یِم چھِنہٕ اسہِ تتھ ڈیمیجس تہِ سنان کِہینۍ یونس صٲب مےٚ ؤنۍ تو تُہۍ آوٕ یتھ مٲلس منٛز تۄہہِ کیٛاہ باسیو حظ تہٕ کیٛاہ وۄمید ہٮ۪تھ آوٕ أسۍ آے یِہوے وۄمید ہٮ۪تھ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ تہِ کُنہِ تہِ جایہِ گژھان چھِ کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ نوٚو ٹیکنیٖک چھِ ہیٚچھان صحیح یِم سٲنۍ بُزرگ ٲسۍ جد اجداد ٲسۍ تِم آیہِ پٔتمہِ پھِرِ یہِ ریرنگ کران صحیح تِم ٲسۍ مارکیٹس منٛز پکان تِمو وُچھ أسۍ کیٛاہ چھِ کران کِتھ کٲٹھۍ چھِ کران مگر ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ یتھ محلس منٛز وٲتۍ سانٮ۪ن بُزرگن اسہِ ٲس پتہ صرف زِ یہِ چھُ آسان صرف گۄژن تامٕے محدوٗد یہِ کار ییٚمہِ ساتہٕ یتھ مٲلس منٛز أسۍ آیہِ یتھ ایگزبشنس منٛز آیہِ اسہِ وُچھ اتھ گۄژِ منٛز کیٛاہ ویلیوٗ چھُ اتھ ییٚمہِ ساتہٕ ریٖلنگ گژھان چھِ اتہِ کیٛاہ چھُ میلان اتھ اگر برونٛہہ پکناوون یہِ اتھ منٛز کیٛاہ میلہِ کم ویرایٹی ہٮ۪کو أسۍ بنٲیِتھ کتھ پوینٹس پٮ۪ٹھ کۄس ریٹ چھِ اسہِ یِوان
نمو پروگراموں سے تمہیں جانکاری ان وون مارکیٹنگ گھس یہ بہتر روزن دویم کت وون زن اڑ زمیندار بچ زن شیڈ دان کھین تم البتہ امید زن افسر یور آمت یمو وون کرو تہذ تمام یم تن مطالبہ آسان تم کرو سارے پور تو اس یہ امید. مارکیٹنگ کو لے کر کے کسانوں نے اپنی بات رکھی کہ جو مارکیٹنگ میں جو ٹائم لگ رہا ہے کیونکہ اس کا بھی کارن ہے کہ یہاں پر جو ہے سوکھا کوکون کی بکری ہوتی ہے جبکہ یہ کوکون جو ہے کچا بھی بیچا جا سکتا ہے لیکن کیونکہ یہاں پر بہت سمے سے کشمیر میں یا پورے نارتھ انڈیا میں جو ہے وہ ڈرائی کوکون مارکیٹنگ ہوتی ہے تو اس کو لے کر کے جو ٹائم لگ رہا وہ ایک بات انہوں نے سامنے رکھی. انہوں نے یہ بھی بات رکھی کہ جو شیڈ وغیرہ بنتے ہیں اس کے لیے وہ سبھی لوگوں کو مہیا کرائے جائیں اور ساتھ میں جو سامان اس کے لیے ہوتا ہے جو اچھا امپرووڈ جو ریئرنگ اپلائنسز ہیں وہ ان کو دیے جائیں. اور انہوں نے یہ بھی بولا کہ یہ بہت اچھا کام ہے اور اس میں ایک کسان نے ہم سن رہے تھے کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے لگ بھگ 30 دن میں جو ہے 70,000 روپے کمائے ہیں تو یہ چیزیں بھی سامنے آئی ہیں اور ساتھ میں جو ان کے آگے کے بچار ہیں کہ کیسے ہم اس کو اور بہتر کر سکتے ہیں وہ بھی کسانوں سے ہم کو پتہ چلا. اب آگے جا کر کے ہم اس کو جو ہے اس پہ ہم لوگ گہن بچار کرتے ہیں سینٹرل سلک بورڈ کے طرف سے بھی اور جو اسٹیٹ سیریکلچر کے ڈائریکٹر بھی یہاں پہ موجود ہیں تو ہم لوگ آپس میں جو ہے اس پہ ضرور چرچا کریں گے جو کسانوں نے سجھاؤ دیے ہیں. یم پروگرام اصلی مقصد چھو کہ اس زانو یمن زمیندارن نش یم زن کرم کش یمن کیا تکلیف چھو اگر یہز کھانا تکلیف یمن پور موقع ون خاطر کہ یمن کیا مشکلات تو اس کرو کوشش تم مشکلات دور کرنے خاطر اگر ڈپارٹمنٹس یا سینٹرل سلک بورڈس کھانا کمزوری آس روزمز پتمس وریس اس کرو کوشش یہ کس ورس مز گھ سو رپیٹ گھن تو یم زن یمن ڈفکلٹیز آسان آمژ پتمس ورس مز تم ڈفکلٹیز کرو انشاءاللہ یہ کس ورس مز دور. میون یہ زیادہ پہن یہ کہ اس زن یہ انسٹیٹیوٹ یہ ریسرچ اینڈ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ نمبر 2 گو وی منسٹری آف ٹیکسٹائل گورنمنٹ آف انڈیا یم زن یہ سکیمز کرمچ رائج جموں کشمیر مز یو ٹی مز تر مز بڑ براڈر ونکس کی سٹیپس نن یم سن یت ایج اولڈ اخ انڈسٹری اخ سلک ات فائدہ وات. حال ہی اخ ایم او یو آمت کرنے ایگریکلچر منسٹری ست تاکہ ایگرو فارسٹری میں بہ زیادہ کت اس زن کل رُوان زن یت من ملبری ٹری لگان کیا سلک بنان تھی پہ زن یہ کوکون یہ بنان ات ملبری ہندس پن وترس بالکل ونان اگر کل کم گئی تو یہ صنعت گھس بت کامیاب کی اس لیے زور دن کل کوالٹی کل ملبری زیادہ کل لگو تم تہ لگو کوالٹی دار بالکل بالکل ملبری کل ات مز ون جگہ تہ کمی کیازکہ اس زن یت علاقہ یمن زن کل لگان تم تہ آئی ون کم گژھان ڈیولپمنٹ کامین تحت یہند ون یہ کہ فارسٹ ڈپارٹمنٹس ست کران اخ ایم او یو یت من زن یمن ٹیکنیکل اسسٹنس تہ دمو ست تیُتھ سہولیت تہ دمو یت من زن یم ملبری کل زیادہ سے زیادہ ہیکن وۄپدٲوِتھ بیٚیہِ کوالٹی ذریعہ. ارے ہر کو واہ بیج کیٹناشک اور آج کھاد بھی. ارے اتنا خرچہ کہاں سے؟ ارے خرچ کی چنتا کسے ہے، میرے پاس ہے یہ کسان کریڈٹ کارڈ. کارڈ؟ ارے بینکوں دوارا جاری اس کارڈ سے کسان اس کی سیما تک کی رقم کبھی بھی بینک سے نکلوا سکتا ہے اور کھیتی باڑی کی سامگری کبھی بھی خرید سکتا ہے. تو ہر کو بھیا ایک کارڈ میرے لیے بھی. کسان کریڈٹ کارڈ کے لیے نزدیکی بینک سے سمپرک کریں اور پائیں ڈھیر سارے لابھ. ناظرین تھی پتہ کہ ہارٹیکلچر سیکٹر سانہ ہند بوڑ بار سیکٹر ام پہ لگ بھگ پریت وری 10,000 کروڑ روپین ہز آمدنی حاصل سپدان یہ وچان کہ سن باغ ول محنت مشقت کران تو یہ معیاری میوہ تیار کران تک وچان کہ ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ یمن نش سکیم تو پروگرام یمو سن باغ ول مستفید سپدان. سری نگر ڈسٹرکس مز کیا امہ محکمہ کام کر کت پہ باغ ول مستفید سپدان یمو سکیمو ستن امچ مزید زانکاری دیوان سی ایل شرما صاحب یم زن چیف ہارٹیکلچر آفیسر سری نگر ولو وچو یم کیا زانکاری اس تان واتنوان. ڈپارٹمنٹ آف ہارٹیکلچر کے پاس وی آر ہیونگ نمبر آف اسکیمس. اس میں ہمارا MIDH کیپیکس بجٹ رہتا ہے، RKVY ہوتا ہے، آتما ہوتا ہے. تو اس میں ایک چیز دیکھی گئی کہ جو بڑے باغبان ہیں
तो जिनके पास जमीन रहती है 4 कनाल से ऊपर 10 कनाल है, 20 कनाल है, जो नॉर्म से क्वालिफाई करते हैं, वो डिफरेंट सेंटर स्पॉन्सर स्कीम्स का फायदा लेते हैं। तो इस चीज को मद्देनजर रखते हुए गवर्नमेंट ने क्या सोचा कि जो छोटा किसान है, जो 1-2 कनाल है जिसके पास, जहां कोई किसी के आंगन में किसी ने लगाना है कोई, तो इसके लिए गवर्नमेंट ने एक सोच लिया कि हम ऐसा कर लेंगे कि हम इसको बैकयार्ड हॉर्टिकल्चर को, इसको अर्बन रूरल प्लांटेशन भी बोलते हैं और न्यूट्रिशनल हॉर्टिकल्चर भी बोलते हैं, कि टू कवर द न्यूट्रिशनल एस्पेक्ट ऑफ द फ्रूट प्लांट्स, कि जो हमारा एक हाउस होल्ड है, डोमेस्टिक हाउस होल्ड है, वो भी क्या करेगा, कम से कम 4-4 पौधे हम एक हाउस होल्ड को दे दें, ताकि हर जो शहर कश्मीर में, श्रीनगर में या इसके आउटस्कर्ट्स में जो हमारा रूरल एरिया में नहीं आता है, जिसके पास कम ही जमीन है, तो उसको भी हम जो पौधे हैं वो 90% सब्सिडी पे दे रहे हैं। एक्चुअल कास्ट प्लांट की 60 रुपए है, जो फार्मर को या एक हाउस होल्ड को जो 6 रुपए में एक पौधा पड़ता है। वो उसमें एक क्या होता है कि देयर इज बंच ऑफ ट्रीज, डिफरेंट वैरायटीज के, जैसे एप्पल है, चेरी है, प्लम है, एप्रिकॉट है, इनका एक बंच एक हाउस होल्ड को हम दे देते हैं, जिससे कि एक बेसिक रिक्वायरमेंट न्यूट्रिशन हॉर्टिकल्चर की वो पूरी की जा सकती है। देखें, अभी तक तो हमने कम से कम कोई 1,35,000 के करीब हमने डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर में उनको दे दिए हमने प्लांट्स लोगों को, और हमने कोशिश ये भी कर ली उसमें कि जो रूरल एरियाज में भी जो हमारे स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं, जो छोटे किसान हैं, अगर वो भी इसमें फायदा लेना चाहें वो लोग ले सकते हैं, क्योंकि कुछ किसानों की माली हालत अच्छी नहीं होती है ड्यू टू पुअर इकोनॉमिक कंडीशन। वो लोग पूरी स्कीम का जो 50% सब्सिडी पे होती है उसका बेनिफिट नहीं ले पाते, लिहाजा उन लोगों को हम 90% सब्सिडी की स्कीम में कवर करते हैं। क्योंकि आमतौर पर देखा गया है लोगों को मयारी दरख्त दे दिए हमने, अच्छे दरख्त दे दिए उनको, तो उनके कंप्लेंट आ गई कि वो दरख्त सूख गए, अच्छे नहीं निकले। लेकिन जब हमने किसान को ये बताया कि ऐसा है कि आप जो पौधा लगाते हो उसका 3 फीट का गोलाकार सुराख करना है, 3 फुट का गोलाकार सुराख करना है, और उसमें एक सुराख में कम से कम 1 टोकरी खाद, वो देसी खाद होती है गोबर की, अगर वो नहीं मिलती है आपको वर्मी कंपोस्ट ही कम से कम 4-5 किलो एक सुराख में डाल। उससे क्या होता है कि जो सुराख होता है आगे, जब जिनके पास तो पानी की सुविधा है लेकिन जो रेन फेड हॉर्टिकल्चर में बिलीव करते हैं, आगे आपको अप्रैल और मई में क्या होगा कि पानी की कमी होगी, सुराख 3 फुट का होगा, वो पौधा कभी भी नहीं मरेगा, उसका सर्वाइवल जो है वो मोर देन 90% एक्सपेक्ट करते हैं हम। और ये जो किसान भाइयों के लिए हमारी ये गुजारिश रहेगी कि 3 फुट का गोलाकार सुराख जरूर निकालें पौधा लगाने से पहले। ये नहीं है उसको एक दबदीक सुराख की करके तो उसको डाल देंगे, तो क्योंकि उसकी जड़ टैप रूट सिस्टम होता है वो पूरा नीचे जाता है, जब तक कि वो नीचे नहीं जाएगा वो पौधा सूख जाएगा, चाहे वो 3-3.5 फुट का और 45 mm का गर्थ का पौधा भी होगा, अच्छा पौधा भी होगा, वो तब भी नहीं चल पाएगा जब तक कि उसको सुराख अच्छा नहीं मिलेगा। ऐसा है कि 20-25 मार्च तक हम तभी सिफारिश करते हैं कि अगर टेम्परेचर रेज ना हो। कई बार क्या होता है कि 20 मार्च के बाद ही गर्मी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, और जब जो फ्लावरिंग शुरू हो जाती है, आपने देखा होगा आपको पीच प्लम में फ्लावरिंग कई जगह में, कई पॉकेट्स में, मैं हर एक की बात नहीं करता हूं क्योंकि प्लांट पर हम देखते हैं कि माइक्रो क्लाइमेट कैसी है। श्रीनगर में हम देखेंगे नार्मल में कोई माइक्रो क्लाइमेट है, यहां कोई है, वहां दूसरी जगह कोई क्लाइमेट है, तो इसलिए हमें देखना पड़ता है कि प्लांट के लिए माइक्रो क्लाइमेट कैसी है। इसमें जो शेड्यूल का हमने शेड्यूल जो आ गया है यूनिवर्सिटी से अप्रूव होके, और हमने वो प्रिंट में भी दे दिया है, लेकिन अब भी हम फार्मर को ये कह रहे हैं कि इस वक्त HMO स्प्रे ऑयल का टाइम है, जो हार्टिकल्चर मिनरल ऑयल का इस वक्त टाइम चल रहा है, तो उसका 2% का स्प्रे उसका जो है वो आपने करना है, उसमें वो जरूरी है, क्योंकि इस वक्त स्प्रे करोगे ताकि हमारा सेंडोस्केल का ट्रीटमेंट हो जाएगा और बाकी चीज का भी ट्रीटमेंट हो जाएगा। हम सुनने वालों को, देखने वालों को यही एक मैसेज देना चाहेंगे महकमा बागवानी की तरफ से। एक तो अपने खेत में, बाग में पानी इकट्ठा मत होने दें उधर। दूसरा ये है जो सुराख जैसे हमने बताया वो दे दें, और ऑर्गेनिक खाद पर ज्यादा जोर दे दें, केमिकल खाद को छोड़ दें, और जो स्प्रे शेड्यूल है हमारा, स्प्रे शेड्यूल प्रॉपरली फॉलो करें, और जो दवाई ले लें, खास करके ये मेरा एक बहुत उम्दा मैसेज रहेगा, दवाई जो रजिस्टर्ड दुकान से ही ले लें। जो हम स्प्रे शेड्यूल आपको दे देंगे, क्योंकि हम डाइथन की सिफारिश करते हैं या किसी की भी दवाई की सिफारिश करते हैं, वो एक उम्दा किस्म की ब्रांड जो होता है उसी का ले लें, क्योंकि आमतौर पर किसान बेचारे की माली हालत वैसी नहीं होती, वो क्या करता है कि रेट कम देख के कोई छोटी कंपनी क्या लेता है। वो मेहरबाना गुजारिश है कि अच्छी कंपनी की दवाई ले जिसका असर अच्छा होगा।
ناظرین کشی درشن پروگرامس متعلق واتناو تۄہہِ تانٮ۪تھ یہِ شیچ کہِ یہِ پروگرام چھُ ہمیشہ آسان یوٗٹیوٗبس پٮ۪ٹھ دٔستیاب. اَمہِ علاوٕ اگر تُہۍ پنٕنۍ راے اَسہِ تانٮ۪تھ ٲسِو یژھان واتناوٕنۍ تُہۍ ہیٚکِو تِم بذریعہ ای میل اَسہِ تانٮ۪تھ واتنٲوِتھ. سٲنۍ ای میل پتہ چھِ ddksrinagar@yahoo.com. بیٛاکھ ای میل پتہ چھُ ddksrinagar@gmail.com. دوستو أسۍ ووت سانہِ أزکہِ پروگرامُک وقت تہِ اند. انشاء اللہ تعالیٰ کرو آیندٕ تۄہہِ سۭتۍ بیٚیہِ مُلاقات. توٚتام دِیِو اِجازت. السلام علیکم.